अस्सलाम वालेकुम। आज का फर्स्ट एडिटोरियल हम स्टडी करने जा रहे हैं, उसका टाइटल है रिंग रोड स्कैंडल। ये एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट आर्टिकल है क्योंकि इस स्कैंडल में बहुत ही ज़्यादा हाई प्रोफाइल लोग शामिल हैं, जिनमें सैयद जुल्फी बुखारी, गुलाम सरवर, चीफ मिनिस्टर उस्मान बुज़दार शामिल हैं। इसके अलावा जो फंड रिलीज़ हुए थे उस पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के सिग्नेचर भी हैं। तो ये जो एलिगेशन लगाई गई हैं इनमें कितनी सच्चाई है वो हम स्टडी करेंगे इस आर्टिकल में। इसके अलावा इसके फ्यूचर क्या रिपरकशंस होंगे, नतायज होंगे पीटीआई की गवर्नमेंट पे, क्रेडिबिलिटी पे। नेक्स्ट एडिटोरियल है इन्वेस्टमेंट इन एग्रीकल्चर, ज़राअत में गवर्नमेंट इन्वेस्ट करने जा रही है। तो यहाँ पे इस आर्टिकल में हम सीख रहे होंगे कि किस तरह आप आर्गुमेंटेटिव जो ऐसे होता है उसमें अगर आप अपोजिट स्टांस लेते हैं तो आप किस तरह से अपने आर्गुमेंट्स को नलीफाई करेंगे, या जो आपने स्टांस लिया है उसको आप किस तरह से सपोर्ट करेंगे। तो इस आर्टिकल में गवर्नमेंट के अगेंस्ट स्टांस लिया है आथर ने, और फिर अपने आर्गुमेंट्स को बहुत ही उम्दा तरीके से सपोर्ट भी किया है। तो हम सीखेंगे किस तरह से आप इस तरह का स्टांस ले सकते हैं और अपने आर्गुमेंट्स को सपोर्ट कर सकते हैं। लास्ट आर्टिकल है ट्राइबल फ्यूड्स के बारे में। ये ट्राइबल फ्यूड्स हुए हैं, जो कबायली झगड़े हुए हैं सिंध में। सिंध के खसूसन जो चाचर और सब्ज़ाई कम्युनिटीज़ हैं कश्मीर डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ पे ये झगड़े हुए हैं। तो ये क्या सवाल पैदा करते हैं सिंध की जो एफिशिएंसी है गवर्नेंस की, उसके बारे में। द रावलपिंडी रिंग रोड स्कैंडल इज बैलूनिंग विद ईच पासिंग डे। हर गुजरते दिन के साथ रावलपिंडी रिंग रोड का जो स्कैंडल है ये बैलून हो रहा है, स्वेल हो रहा है, ग्रो कर रहा है, हाइप पकड़ रहा है। ऑन मंडे, पीर वाले दिन, इट गॉट इट फर्स्ट स्कॉल्प इन, इसका पहला नतीजा मसूल हुआ। रिपरकशन देखा हमने, नतीजा देखा, रिजल्ट देखा। किस सूरत में? इन द फॉर्म ऑफ रिजिग्नेशन ऑफ स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर जुल्फी बुखारी। तो पहला नतीजा क्या था? स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर जुल्फी बुखारी ने अपना इस्तीफा दे दिया है। एज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ट्रस्टेड एड, वो पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, उनके काबिल एतमाद हेल्पर थे, साथी थे और कॉन्फिडेंट भी थे, क्लोज फ्रेंड भी थे। तो यहाँ पे आपको एक प्यारा वर्ड भी मिला, मतलब कि कॉन्फिडेंट DENT वाला भी होता है और DANT वाला भी होता है। मिस्टर बुखारी डिपार्चर सिग्निफाइज द ग्रेविटी ऑफ इशू। मिस्टर बुखारी के ये जो चले जाना है ये शो कर रहा है कि मामला कितना संगीन नौयत का है। एंड रियलाइजेशन विद इन द टॉप एचिलॉन्स ऑफ PTI गवर्नमेंट दैट द स्कैंडल कैन बर्न थ्रू इट्स क्रेडिबिलिटी। और ये एहसास भी अब पाया जाता है PTI की टॉप लेवल में, एचिलॉन्स में, रैंक्स में, कि जो हुकूमत में है PTI, कि ये जो स्कैंडल है ये उनकी साख को बर्बाद कर सकता है। The ring road project was conceived during the tenure of previous government. रिंग रोड का प्रोजेक्ट तस्वुर किया गया था पिछली जो हुकूमत थी उनके दौरे हुकूमत में। बट द प्लान फॉर द रोड वाज रिवाइज्ड अंडर द PTI गवर्नमेंट, लेकिन PTI गवर्नमेंट की हुकूमत में ये जो प्लान था इस पे नजरसानी की गई है। Allegations recently arose that revision were done to benefit private entities and individuals. इल्जामात अभी ये लगाए गए हैं जो कि रोज हुए हैं। ये जो नजरसानी की गई थी इससे फायदा हुआ है निजी इदारों को और अफराद को। The name of some cabinet minister were also mentioned as possible beneficiaries, और इससे फायदा उठाने वाले लोगों में कुछ काबीना के वुज़रा के नाम भी शामिल थे। वन ऑफ दोज नेम, उनमें से एक नाम था एविएशन मिनिस्टर गुलाम सरवर खान का। उन्होंने क्या किया है जी, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है पीर को ये दावा करने के लिए कि उनको गलत तरीके से एक्यूज किया गया है, उन पे गलत इल्जाम लगाया गया है। 2 separate reports were written by a 3-member committee. 3 मेंबर कमेटी की जानिब से 2 अलग रिपोर्ट्स लिखी गई थी जो कि हुकूमत की जानिब से बनाई गई थी ये कमेटी, और ये जो दोनों रिपोर्ट्स हैं ये एक दूसरे से मुतसादिम हैं। नैब हैज आल्सो ऑर्डर्ड एन इंक्वायरी इनटू द मैटर। नैब ने भी इस मामले में इंक्वायरी या तफ्तीश करने का हुक्म दिया है। वाइल इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फवाद चौधरी हैज क्लेम्ड, इंफॉर्मेशन के मिनिस्टर हैं फवाद चौधरी, उन्होंने ये दावा किया है कि ये जो रिजिग्नेशन आया है, इस्तीफा आया है मिस्टर बुखारी की जानिब से, ये इस बात का वाज़ेह सबूत है कि मिस्टर खान किसी को भी नहीं छोड़ेंगे, इवन हिज क्लोज एड, अपने जो उनके करीबी हेल्पर हैं या साथी हैं उनको भी नहीं, इफ दे आर अक्यूज्ड ऑफ एनी रॉन्ग डूइंग, अगर वो किसी गलत काम में मुलविस पाए गए।
This is much that remains shrouded in mystery about this mega project. یہ جو ہے بہت زیادہ جو میگا پروجیکٹ ہے اس میں جو پزل ہے اس میں یہ کورڈ اپ ہے. if there were indeed doubts over the transparency of redesign, یہ جو ری ڈیزائن کیا گیا ہے از سرے نو ڈیزائن کیا گیا ہے اس کی شفافیت پہ بے شک بہت سارے شکوک تھے. وائی ڈیڈ پنجاب چیف منسٹر عثمان بزدار اپروو دی سمری؟ تو کیوں جو پنجاب منسٹر ہیں پنجاب کے عثمان بزدار انہوں نے اس سمری کو اپروو کیا؟ اٹ از آلسو انکلیئر، یہ بھی غیر واضح ہے. وائی اے میٹنگ چیئرڈ بائی پرائم منسٹر ہمسیلف، ایک میٹنگ جس کو پرائم منسٹر بذات خود چیئر کر رہے تھے، انہوں نے اس پروجیکٹ کے لیے فنڈز اپروو کیے. These and other aspects of the scandal will need to be probed. یہ اور جو دوسرے پہلو ہیں اس سکینڈل کے ان پہ انویسٹیگیشن کیے جانے کی ضرورت ہے، تفتیش کرنے کی ضرورت ہے. regardless of how high the blame might go. اس بات سے قطع نظر کہ یہ جو الزام ہے یہ کتنا ہائی پروفائل لوگوں تک جا سکتا ہے. The Prime Minister has done well to relieve Mr. Bukhari of his official duties. پرائم منسٹر نے بہت اچھی جاب کی ہے، بہت اچھا کام کیا ہے مسٹر بخاری کو ان کی جو آفیشیل ڈیوٹی سے ان سے فارغ کر کے پینڈنگ دی انویسٹیگیشن، کیونکہ یہ جو تفتیش ہے یہ زیر التوا ہے. however تاہم ہمارے پاس ڈسکورس مارکر ہے. he needs to take the same approach towards the other people. ان کو یہ اپروچ دوسرے لوگوں تک بھی لے جانے کی ضرورت ہے جن کے ایکشن جو ہیں وہ مشکوک تھے، جن میں چیف منسٹر پنجاب بھی شامل ہیں. While NAB will conduct its own investigation, NAB اپنی انکوائری کرے گی، اپنی انویسٹیگیشن کرے گی. پرائم منسٹر کو بھی ایوری تھنگ جو پاسبل ہو وہ ٹرائی کرنی چاہیے. اس کو کہتے ہیں لیو نو اسٹون انٹرنڈ. یہ ہمارے پاس ایڈیم آ گیا ہے. ٹو unearth the facts، حقائق کو ریویل کرنے کے لیے، ظاہر کرنے کے لیے جو کہ اس سکینڈل کے پیچھے ہیں. As he himself has always advocated across the board accountability. انہوں نے ہمیشہ اس بات کو سپورٹ کیا ہے کہ وہ across the board accountability چاہتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو کہ ان پاور ہیں. he should spare no one، ان کو کسی کو نہیں چھوڑنا چاہیے. including those who made him approve the funding، بشمول ان لوگوں کے جنہوں نے ان سے فنڈنگ اپروو کرائی اس پروجیکٹ کے لیے، جو کہ بذات خود الزامات سے گھرا ہوا ہے، غلط کاموں کے اور کرپٹ پریکٹسز کے. The ring road scandal is refusing to pass the smell test. رنگ روڈ سکینڈل سمیل ٹیسٹ پاس نہیں کر رہا. اینڈ دی آرڈر بھی سمیل ہوتا ہے. یہ جو سمیل ہے یہ ہائی پلیسز تک پہنچ رہی ہے. دا پی ٹی آئی گورنمنٹ مسٹ ناؤ لے اٹ سیلف اوپن فار رuthless accountability. پی ٹی آئی گورنمنٹ کو اب بے رحمانہ احتساب کے لیے خود کو اوپن کرنا ہوگا. نیکسٹ ایڈیٹوریل ہے ہمارا انویسٹنگ ان ایگریکلچر، زراعت میں انویسٹمنٹ کا. پی ٹی آئی گورنمنٹ ہیز ایمبیشیس پلان. پی ٹی آئی گورنمنٹ کے ڈٹرمننگ پلانز ہیں، اسپائرنگ پلانز ہیں، بلند نظر پلان ہیں. کس لیے؟ ڈیولپ کرنے کے لیے، ترقی دینے کے لیے ایگریکلچر کو، زراعت کو اوور دی نیکسٹ 3 ایئرز، اگلے 3 سالوں میں. تو ان کا ارادہ کیا ہے کہ یہ انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں 110 بلین روپیز. ڈبل ڈیشز ہیں، ڈبل ڈیشز فلو آف سینٹینس کو بریک کرتے ہیں. ود ایکول کنٹریبیوشن فرام دی فیڈرل اینڈ پروونشل گورنمنٹ، جس میں برابر کا حصہ ہوگا وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی جانب سے. اینڈ بوسٹ ایگریکلچر، اور زراعت کو اپلفٹ کیا جائے گا، ریز کیا جائے گا کریڈٹ کے ذریعے، لون کے ذریعے، جو کہ 80% ہوگا، روپیز 2.7 ٹریلین ہوگا. تقریباً یہ کیا کر دے گا؟ ڈبل کر دے گا گرین ہارویسٹ کو، مطلب کہ جو ہمارے پاس اناج کی فصل ہے اس کو دوگنا کر دے گا. اور فروٹ اور ویجیٹیبل کی جو پروٹیکشن ہے اس کو 5 گنا انکریز کر دے گا. اور ٹریبلنگ کا مطلب ہوتا ہے 3 ٹائمز، اور جو دودھ کی آؤٹ پٹ ہے اس کو 3 گنا انکریز کر دے گا. گورنمنٹ نے یہ بھی سجیسٹ کیا ہے کہ وہ امپورٹ کریں سیمن ہوتے ہیں سپرمز. کس لیے؟ تاکہ ان کو فری ڈسٹریبیوٹ کیا جا سکے کسانوں کے لیے، تاکہ وہ بوسٹ کر سکیں، انکریز کر سکیں، اسکیلیٹ کر سکیں، انہینس کر سکیں، اپ لفٹ کر سکیں لائف سٹاک پروڈکٹیوٹی کو، مویشیوں کی پروڈکٹیوٹی کو. اور سپلائی کریں سبسیڈائزڈ فرٹیلائزرز، مطلب جن پہ رعایت ہو، ایسے فرٹیلائزر پرووائڈ کریں جس کی وجہ سے کیا ہو جائیں گی، جو کراپس ہیں وہ انکریز ہو جائیں گی، اور جو فروٹ اور ویجیٹیبل کی پروڈکشن ہے ان کی بھی حوصلہ افزائی ہوگی. The author of strategy expect the interventions will help alleviate rural poverty.
تو یہ جو اسٹریٹجی بنائی گئی ہے اس سے امید کی جا رہی ہے کہ اس طرح کی جو انٹرونشنز ہیں، انوالومنٹ ہے، یہ کیا کر دے گی، ایلیویٹ کر دے گی، ریڈیوس کر دے گی جو دیہی غربت ہے اس کو، اور جو ہاؤس ہولڈ انکم ہے اس کو انہینس کر دے گی، انکریز کر دے گی، بڑھا دے گی. The government is also hopeful that the interventions under this project will bring about a fundamental change in agriculture sector by persuading farmers. The government اس پہ بھی پر امید ہے کہ اس طرح کی انوالومنٹ اس پروجیکٹ کے تحت ایک بنیادی تبدیلی لائے گی ایگریکلچر سیکٹر میں، زراعت کے سیکٹر میں، کسانوں کو راضی کر کے کہ وہ جرنی کریں، ٹریول کریں، وینچر کریں کمرشل ڈومین میں، زیادہ ویلیو ایڈڈ کراپس گرو کر کے اور ملک پروڈکشن کو بڑھا کے، تاکہ وہ صرف لوکل مارکیٹ کے لیے ییلڈ نہ کر رہے ہوں بلکہ ایکسپورٹ کے بھی قابل بن سکیں. انڈیڈ، بے شک یہ جو ایگریکلچر ہے یہ لائف لائن ہے پاکستان کی معیشت کا، یہ سورس آف لیولیہوڈ ہے، مطلب کمائی کا ذریعہ بھی ہے تقریباً 60% آف پاپولیشن کے لیے، اور تقریباً 40% جو امپلائز ہیں نیشنل لیول فورس کے وہ بھی اسی ایگریکلچر میں انوالو ہیں. بیسائیڈز ہمارے پاس ڈسکورس مارکر ہے، اسی طرح سے ایکوا کلر میں جو باقی ہائی لائٹڈ ہیں لفظ وہ بھی ڈسکورس مارکر ہیں ہمارے پاس. ڈسکورس مارکر آپ سینٹینس کے سٹارٹ میں بھی یوز کر سکتے ہیں اور سینٹینس کے اینڈ پہ بھی، درمیان میں بھی یوز کر سکتے ہیں. Besides, the nation's food security and bulk of its manufactured exports are dependent on the performance of agriculture. جو فوڈ سیکیورٹی ہے، خوراک کا تحفظ ہے، اور جو ایکسپورٹس ہیں بڑی مقدار میں وہ منحصر ہوتی ہیں زراعت کی کارکردگی پہ. یہ جو پور کاٹن کی جو فصل تھی، کپاس کی اور ویٹ کی، گندم کی، پچھلے سال فار انسٹنس ہمارے پاس اگین ڈسکورس مارکر ہے، اس نے شو کیا تھا کہ کس طرح سے یہ جو زوال ہے اس سیکٹر میں یہ انٹینسیفائی کر سکتا ہے، انکریز کر سکتا ہے، بڑھا سکتا ہے خوراک کی غیر تحفظ کو، اور کس طرح سے یہ جو ڈومیسٹک پرائس انفلیشن ہے، مہنگائی ہے، اس کو انکریز کر سکتا ہے، امپورٹ بلز کو انکریز کر سکتا ہے، اور ایکسپورٹ ریونیوز کو بری طرح سے متاثر کر سکتا ہے. سیڈلی اگین ڈسکورس مارکر ہے، جو پچھلی حکومتیں تھیں وہ رسپانسیبل ہیں، ذمہ دار ہیں اس طرح کے کریمنل نیگلیکٹ کے، اس طرح کی مجرمانہ غفلت کے ایگریکلچر سیکٹر میں. اٹ از دیئر فور ہرٹننگ، اس لیے یہ خوش آئند ہے یہ دیکھنا کہ یہ جو کرنٹ ایڈمنسٹریشن ہے یہ فوکس کر رہی ہے زراعت کے شعبے پہ اور ڈائیورٹنگ ریسورسز ٹو اپلفٹ اٹ، اور یہاں پہ ذرائع کا استعمال کر رہی ہے زراعت کے شعبے کو اوپر اٹھانے کے لیے. یہاں سے آرگومنٹس کو نلیفائی کرنا سٹارٹ ہوتا ہے آتھر. بٹ ول دا گورنمنٹ سکسیڈ ان اچیونگ اٹس ٹارگیٹ، لیکن کیا گورنمنٹ اپنے ٹارگیٹس کو اچیو کرنے کے لیے، حاصل کرنے میں کامیاب ہوگی؟ اینڈ میک ایگریکلچر کمپیٹیٹیو تھرو دیز انٹرونشن، اور ان اقدامات کے ذریعے کیا وہ زراعت کو ایک کمپیٹیٹیو سیکٹر بنا سکے گی؟ ناٹ ریئلی، یقیناً نہیں. ٹو بگن ود، اسٹارٹ کہاں سے کرتا ہے کہ جو سجیسٹڈ پلان ہے یہ صرف فوکس کر رہا ہے سبسڈیز پہ، مطلب رعایت پہ، وداؤٹ اینی مینشن آف ریکوائرڈ چینج. کوئی بھی ریکوائرڈ چینج جو ہیں، جو تبدیلیوں کی ضرورت ہے ان کو مینشن نہیں کیا گیا کسی بھی آفیشیل پالیسی میں، جو کہ ڈسکریج کرتا ہے، حوصلہ افزائی نہیں کرتا گروورز کی، فارمرز کی، کہ وہ شفٹ کر جائیں لو ٹو ہائی ویلیو کراپ سے. یہ جو ڈیٹیل ریلیز کی گئی ہیں گورنمنٹ کی جانب سے، یہ سٹل ابھی بھی ایڈریس نہیں کر رہی جو کہ روٹ کاز ہیں، روٹ پرابلمز ہیں زراعت کے زوال کا. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ روٹ کاز کیا ہیں. وہ کیا ہے؟ لیک آف ریسرچ ان ڈیولپمنٹ، مطلب کہ ریسرچ کی کمی ہے ہائی ییلڈ سیڈز کے لیے. ڈیزیز کے ساتھ فائٹ کرنے کا کوئی لاہ عمل طے نہیں کیا گیا. یہ جو شفٹنگ ویدر پیٹرن دیکھنے میں آئے ہیں کلائمیٹ چینج کی وجہ سے، ان کی وجہ سے جو اڈاپشن کی جانی چاہیے تھی، ماڈرن ٹیکنالوجی کو اپنانا چاہیے تھا، اس کی بھی کوئی لاہ عمل نہیں ہے. اوبسلیٹ فارم پریکٹسز ہیں، مطلب اوبسلیٹ کا مطلب ہوتا ہے اولڈ، اینٹیکویڈیٹڈ مطلب پرانی، ہم پرانے طریقے سے فارم جو ہے فصلیں گرو کر رہے ہیں. ڈیکریزنگ سوائل فرٹیلٹی، اور جو زرخیز ہے زمین اس کو کم کر رہے ہیں ہم، کیونکہ ایکسیسو ہم یوز کر رہے ہیں کیمیکلز کا. Neither does the plan spell out measures for supporting smallholders.
इसके अलावा ये प्लान किसी तरह से भी ये मेंशन नहीं कर रहा कि वो किस तरह से स्मॉल होल्डर्स को या जो सब्सिस्टेंस फार्मर्स हैं, मतलब जो मेंटेनेंस या लिवलीहुड कमाने वाले फार्मर्स हैं, उनको सपोर्ट करेगा, जिनको फोर्स किया जाता है कि वो मॉर्टगेज लें। मॉर्टगेज का मतलब होता है कि ज़मीनें गिरवी रख के लोन लेना ताकि वो सीड्स ले सकें या फर्टिलाइज़र ले सकें। पास्ट एक्सपीरियंसेस शो दैट सब्सिडीज रेयरली हैव, जो माजी के तजर्बात हैं वो ये जाहिर करते हैं कि इस तरह की रियायत बहुत कम मददगार साबित होती हैं। इंस्टेड अगेन हमारे पास एक डिस्कोर्स मार्कर है, गवर्नमेंट को एलोकेट करने चाहिए बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज, किस लिए? एग्रीकल्चर रिसर्च को प्रमोट करने के लिए, ऐसे इनिशिएटिव्स के लिए जो कि स्पीड अप कर सकें, इंक्रीज कर सकें मॉडर्न फार्म टेक्नोलॉजी को और प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करने के लिए, ताकि प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज किया जा सके, कॉस्ट को रिड्यूस किया जा सके, और प्राइवेट जो निजी इन्वेस्टमेंट है उसकी हौसला अफजाई की जा सके सप्लाई चेन में, ताकि जो वेस्टेज है उसको मिनिमाइज किया जा सके, कम किया जा सके, इंक्रीज किया जा सके जो ग्रोअर्स की एक्सेस है चीपर क्रेडिट की जानेब, लोन की जानेब, और उनको लिंक किया जा सके डायरेक्टली मार्केट के साथ, ताकि ज़्यादा जो रकम है वो अपने इससे कमा सकें, ज़राअत से कमा सकें। इस तरह से आपने देखा कि किस तरह से आर्गूमेंट्स को नलीफाई किया गया और फिर किस तरह से उनका हल भी बताया गया है, उनका कंक्लूजन भी बताया गया है, फ्यूचर पर्सपेक्टिव्स भी बताए गए हैं। इस तरह से आप लेके चल रहे होते हैं जब भी आप कोई चीज़ लिख रहे होते हैं, तो ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं आपके ऐसे में, इवन एवरी काइंड ऑफ टॉपिक में आपको ये हेल्पफुल हो सकती हैं। नेक्स्ट एडिटोरियल है हमारा ट्राइबल फ्यूड्स, कबायली झगड़े। पीपीआई के टॉल क्लेम्स थे, बड़े दावे थे, उनके बावजूद कि वो रन कर रहे हैं जो सिंध को बहुत एफिशिएंटली, बहुत मौसर तरीके से, ये जो ग्रीम, ब्लीक, मिजरेबल, अफसोसनाक सूरत हाल हमने देखी है, थ्रेट देखा है ट्राइबल फ्यूड्स का, कबायली झगड़ों का, ये अभी भी जो सिंध के बलाई अजला हैं उसमें जो कारकर्दगी है सिंध हुकूमत की, उनको हांट कर रहा है, उस पर असरअंदाज हो रहा है। इन वन पर्टिकुलरली ब्लडी इंसिडेंट, एक बहुत ज़्यादा खूनी एक इंसिडेंट हुआ है, वाकया हुआ है जिसमें तकरीबन 9 लोगों ने अपनी ज़िंदगी से हाथ धो दिए हैं एक कबायली झगड़े में, जिसमें इन्वॉल्व थे चाचर और सावोजाई कम्युनिटीज़ कश्मीर डिस्ट्रिक्ट की। पिछले हफ्ते पुलिस ऑफिशियल्स ने यह दावा किया है ये जो झगड़ा हुआ है, इरप्टेड हुआ है, फ्लेयर अप हुआ है, ब्रेक आउट हुआ है, स्टार्ट हुआ है, इसकी वजह क्या थी? एक चोरी किया गया मवेशियों का स्टॉक था, लाइफ स्टॉक मतलब होता है, मवेशियों को चोरी किया गया था, उसकी वजह से ये झगड़ा हुआ था। दिस इज नॉट द फर्स्ट इंसिडेंट ऑफ इट्स काइंड, ये इस अपनी नौइयत का पहला झगड़ा नहीं है। अपर सिंध में, बलाई सिंध में फ्रीक्वेंटली सीज सच वायलेंस, जो अपर सिंध है वो इस तरह के तशद्दुद देखता रहता है। इसके अलावा इसके साथ साथ किडनैपिंग या अगवाकारियाँ भी देखने में नजर आती हैं, खुसूसन जो कि डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो बलूचिस्तान के साथ जिनका बॉर्डर है। पुलिस रिपोर्ट जो कि पब्लिश हुई थी इसी पेपर में पिछले साल, उसने कहा कि तकरीबन 100 लोगों ने अपनी जिंदगी से हाथ धोए हैं इन कबायली झगड़ों में अपर सिंध में पिछले कुछ सालों में। ये जो तशद्दुद है इसकी ट्रिगर जो हैं वो डिस्प्यूट्स होते हैं, झगड़े होते हैं पानी या फिर ज़मीन तक रसाई के लिए, या फिर ये इनकी वजूहात हो सकती हैं ऑनर, मतलब कि इज्जत के नाम पे कत्ल कर देना, या मैट्रिमोनियल या मैरिटल या अज़दवाजी मसाइल होते हैं। वाइल ट्रिवियल मैटर्स सच एज कैटल थेफ्ट एंड स्कफल्स बिटवीन चिल्ड्रन, जो अनइम्पॉर्टेंट अनसिग्निफिकेंट मैटर्स हैं, मामलात हैं, जैसा कि मवेशियों का चोरी किए जाना या फिर जो फाइट्स होती हैं बच्चों के दरमियान, उनकी वजह से भी ये ब्लडी एक्सचेंजेस होते रहते हैं। उसके अलावा जो इलीगल जरगाज हैं, गैर कानूनी जरगाज हैं, वो भी बहुत ज़्यादा कॉमन है इन ट्राइबल एरियाज में, जहाँ पे सरदार और दूसरे बासर जो तबकात होते हैं वो मामलात को, झगड़ों को हल करते हैं जिनको कोर्ट ऑफ लॉ में हल होना चाहिए था। जो अपर सिंध के कुछ पार्ट्स हैं वो प्रैक्टिकली नो गो एरियाज हैं आम सिटीजन के लिए, आम शहरी वहाँ नहीं जा सकते। अगर कोई वहाँ पे जाने का वेंचर करते हैं, ट्रेवल करते हैं रॉन्ग जोन में, तो बदकिस्मत नतायज उनके मुंतजिर होते हैं। मच ऑफ दिस वायलेंस इज फ्यूल्ड बाई हैवी वेपनरी, सम ऑफ इट्स मिलिट्री ग्रेड, तो ये जो वायलेंस है, तशद्दुद है, ये प्रोड्यूस होता है हैवी वेपनरी की जानिब से, जिसमें से अक्सर जो वेपन्स होते हैं, हथियार होते हैं,
वो फौजी ग्रेड के भी होते हैं। जो की क्वेश्चन होता है यहाँ पे राइज होता है वो ये है कि किस तरह से ये जो वेपन हैं ये फ्यूडिंग ट्राइब्स या क्रिमिनल एलिमेंट्स के हाथ में पहुंच जाते हैं। जो फेडरल गवर्नमेंट है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, वफाकी और सूबाई एडमिनिस्ट्रेशन है, वो इसको उनको नोटिस किए बिना ये हथियार आगे तक कैसे पहुंच जाते हैं। While the justice system needs to deliver, so people do not have to refer to jirgas to settle their disputes. जो हमारा अदालती निज़ाम है उनको डिलीवर करने की ज़रूरत है ताकि ये जो लोग हैं हमारे ये जिरगास की तरफ ना जाएं अपने मामलात हल करवाने के लिए। उसके अलावा जो फ्लो ऑफ वेपन्स है कच्चा की जानिब और जो नो एगो एरियाज हैं इनको भी रोकना होगा ताकि स्टेम किया जा सके, रोका जा सके इस ब्लड शेड को, इस खून को जो कि होता चला आ रहा है अपर सिंध में। मोर एवर अगेन हमारे पास डिस्कोर्स मार्कर है, आगे आप देख रहे हैं डबल कॉमाज हैं, फ्लो ऑफ सेंटेंस को ब्रेक नहीं करेंगे। पीपी में जो लॉ मेकर्स हैं, कानून साज हैं, जो अपने डिस्ट्रिक्ट्स की या अपने जो उनके अजला हैं उनकी नुमाइंदगी करते हैं, उनको चाहिए कि वो और ज़्यादा काविशें करें। किस लिए? हौसला अफजाई करने के लिए पीसफुल रेजोल्यूशन को, मतलब पुरअमन हल को इन झगड़ों का। जबकि जो लॉ मेकर्स हैं और गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, हुकूमत के ऑफिशियल्स हैं, उनको अलाउ नहीं किया जाना चाहिए कि वो पैट्रोनाइज करें, पुष्ट पनाही करें इस तरह की इलीगल एक्टिविटीज़ की। द पीपल ऑफ अपर सिंध नीड द रूल ऑफ लॉ। अपर सिंध के जो लोग हैं उनको रूल ऑफ लॉ की ज़रूरत है, अबव ऑल एल्स, सब चीज़ों से बढ़कर, नॉट द लॉ ऑफ जंगल, ना के जंगल के कानून की। ये ब्रीफ एनालिसिस था 19 मई के एडिटोरियल्स का। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं डेली अपडेट्स हासिल करने के लिए। अपने लाइक्स, कमेंट्स, सजेशन, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा ताकि हम अपनी कारकर्दगी को मज़ीद इम्प्रूव कर सकें। थैंक यू सो मच।